बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ गई है कि रूस की पहले तो एयरफोर्स और उसके बाद ग्राउंड फोर्सेस की जानिब से दहशतगर्दों पर हमले किए जा रहे थे। अब रूसी नेवी ने कयामत बर्पा कर दी है। दहशतगर्दों के अड्डों पर क्रूज मिसाइलों से बहुत बड़े हमले रूसी नेवी की जानिब से शुरू कर दिए गए हैं। नाज़रीन, जो सीरियन कोस्ट है उसके ऊपर रूसी जंगी बहरी बेड़े पहुंचे हैं और इसके बाद क्या सूरत हाल है, तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, जो इराकी पार्लियामेंट है उन्होंने जो इराकी फौज को शाम में दहशतगर्दों के खिलाफ उतारने का ऐलान कर दिया है। एक बड़ा फैसला दिया गया। इसके बाद नाज़रीन, अमेरिका ने जो शाम है उसको एक बड़ी धमकी दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप आज के इस वीलॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको मशरिक़ वुस्ता में शाम के महाज से जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो हम शेयर कर रहे हैं, लम्हा बलम्हा सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो बहुत डिफरेंट है और जो सोशल मीडिया के ऊपर चलने वाली चीजें हैं वो उससे कतन डिफरेंट है। होता यह नाज़रीन के किसी इलाके के अंदर जैसे ही जो दहशतगर्दों की अफवाज हैं, जो दहशतगर्दों का ये सरगना है, जैसे ही दाखिल होते हैं तो उसके साथ ही बड़े पैमाने पे फौरी तौर पे जो है वो चीजें आना शुरू हो जाती हैं। हालांकि बाज़ जो शामी फौज है हिकमत अमली के तहत किसी एरिया से निकलती है और उसके बाद जैसे ही ये बड़ी तादाद में वहां पे इकट्ठे हो जाते हैं तो उसके बाद उनके ऊपर अटैक शुरू हो जाता है और फिर जो है उनको ये इलाका छोड़ के जाना पड़ता है। मे बी जब आपके पास ये वीडियो पहुंच रही हो उसके थोड़ी देर के बाद, 2 घंटों के बाद, 4 घंटों के बाद वो उस इलाके से निकल चुके हो, यानी उनको निकाल बाहर किया जाता है। इस वक्त नाज़रीन, जो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर जो ग्राउंड जीरो के ऊपर रिपोर्ट करने वाले सहाफ़ी हैं जो अरब मीडिया से हैं, उनकी जानिब से जो खबरें दी जा रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि इसमें कोई डाउट नहीं कि दहशतगर्दों की बहुत बड़ी तादाद अहम तरीन एरियाज के अंदर दाखिल हुई है। लेकिन इसके साथ ही अब जो सीरियन फोर्सेज हैं उन्होंने कंट्रोल कर लिया है बहुत हद तक, क्योंकि शामी एयरफोर्स की जानिब से जो हमले किए जा रहे हैं उसके बाद जो रेजिस्टेंस फोर्सेज उसमें दाखिल हो रही हैं उनकी जानिब से जो जवाबी अटैक किया जा रहा है तो पीछे धकेला जा रहा है उनको। नाज़रीन, कुछ वीडियोज जो हैं उन इलाकों की जारी की जाती हैं जिन इलाकों से ऑलरेडी जो रशियन फोर्सेज जो है वो निकल चुकी थी और जो हिजबुल्लाह है उन्होंने जिन एरियाज को खाली कर दिया था उन्हीं जगहों की वीडियो जो है उनको बार बार शेयर किया जा रहा है और कहा जा रहा है जी कि हम बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां हासिल कर रहे हैं। नाज़रीन, अब हुआ यह है कि जो रूस की नेवी है वो भी पहुंच गई। मैंने आपको बताया था कि कल जनरल अलेक्जेंडर जो है उन्होंने 10 जो नेवल शिप्स हैं उनके जरिए, उसके बाद उसमें 34 जंगी तैयारे हैं और साथ उसके 1000 ट्रुप्स है वो इस वक्त मेडिटेरियन सी जो है वहां पे जंगी मशकें कर रहे हैं, जिसमें हाइपरसोनिक मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब नाज़रीन, आज यानी उस खबर को 24 घंटे भी नहीं हुए तो आज जो है वो सीरियन कोस्ट जो है यानी कि शामी कोस्ट के ऊपर इसके साहिल पर पहुंचकर उन्होंने हमले शुरू कर दिए हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त जो दहशतगर्द हैं उनके ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है। बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्दों का जो असलहा और गोला बारूद उनको कुमक साथ साथ तुर्की के जरिए पहुंच रही है नाज़रीन, उस को हमला करके तबाह किया गया है। और इसके अलावा नाज़रीन, मुतअद्दिद इनके दहशतगर्द कमांडर मारे गए इसमें और इसमें बहुत बड़ी लेवल पे इनको नुकसान हो रहा है। नाज़रीन, इस वक्त हो ये रहा है कि जो शामी इलाके हैं जिनके ऊपर इनका कंट्रोल होता है वहां पे ये जुल्म की इंतहा करते जा रहे हैं। नाज़रीन, खवातीन को पकड़ना और उनको अगवा करके ले जाना ये इस वक्त आम चल रहा है वहां पे और यही इनकी हकीकत है। सोशल मीडिया के ऊपर जो खबरें दिखाई जा रही हैं कि ये बड़ा कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो बड़े जनाब मुजाहिदीन है, तो आप इनकी असलियत देखेंगे तो आपकी रूह कांप उठेगी। ये वही दाइश और अलकायदा का वो फितना है जिसको ईरान ने और रूस ने मिलकर शिकस्त दी थी और अब एक बार फिर नाज़रीन बड़ी तादाद में जो अफवाज हैं, ईरान की अफवाज है वो भी दाखिल होने के लिए तैयार है। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो रेजिस्टेंस फोर्सेज हैं वो तो इराक से आ रही थी, लेकिन अब जो खबर आई है नाज़रीन इराक के हवाले से, वो बड़ा फैसला इराकी पार्लियामेंट ने किया है। इराकी पार्लियामेंट ने इराकी वजीर आजम को अपनी फौजें शाम में दहशतगर्दों के खिलाफ
اتارنے کے حوالے سے جو اختیارات ہیں وہ دے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ آپ کی ثوابدید پہ ہے کہ آپ اگر داخل کرنا چاہیں تو اپنی فوج کو وہاں بھیجیں۔ ناظرین یاد رہے کہ شام میں دہشت گردی کا مطلب آپ سمجھ لیں کہ اگلا مرحلہ ان کا عراق کی جانب ہوگا، اور شام میں اگر بشار الاسد کی حکومت کو گرانے میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو یاد رکھیں کہ اگلا جو نمبر ہے وہ عراق کا ہوگا، اور اس کے بعد ناظرین ترکی بھی اس سے محفوظ نہیں رہے گا۔ یہ خطرات آگے بڑھتے جائیں گے۔ اس وقت ناظرین ایک خبر سامنے آئی ہے، نیو یارک ٹائمز نے انکشافات کیے ہیں کہ امریکہ نے شام کے صدر بشار الاسد کو دھمکی دی تھی ان حملوں سے پہلے، اور کہا تھا کہ وہ ایران اور اس کے بعد حزب اللہ کا ساتھ چھوڑ دے۔ ایران اور حزب اللہ کا وہ ساتھ چھوڑ دے گا تو ہم کچھ نہیں کریں گے، ادروائز ہم جو اٹیکس ہیں وہ اسرائیل کے اوپر کریں گے، ناظرین سوری اس کے اوپر شام کے اوپر کریں گے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو ان کے جو بائیڈن ہے جو اس وقت پریزیڈنٹ ہے امریکہ کے، اس نے اکتوبر کے اندر ایک تقریر کی تھی، اور سپیچ کے دوران اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ شام میں ہم ایک بہت بڑا جو ہے وہ جو وہاں پہ ایران کی حمایت یافتہ پراکسیز ہیں ان کے خلاف ہم بہت بڑی کارروائی کرنے جا رہے ہیں، ایک بہت بڑا معرکہ ہم لڑنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اس میں ترکی ہمارا ساتھ دے رہا ہے۔ تو ناظرین ترکی ساتھ دے رہا ہے، قطر ساتھ دے رہا ہے، اور سعودی عرب ساتھ دے رہا ہے۔ ایک طرف ان منافقین کے آپ چہرے دیکھیں کہ یہ کوئی اور بات کرتے ہیں اور بظاہر جو ہے وہ کچھ اور نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین ان جنگوں نے خاص طور پہ شام کی جنگ نے ان کا چہرہ بے نقاب کر دیا ہے، پہلے غزہ کی جنگ نے ان کو ننگا کیا اور دنیا کے سامنے بتایا کہ یہ ہیں منافقین جو منہ پہ کچھ اور ہوتے ہیں لیکن جو اندر کھاتے وہ ان ممالک کی جڑیں کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بشار الاسد جو ہے انہوں نے ایک بڑی کارروائی کی ہے ناظرین۔ انہوں نے جو رشین فورسز ہیں ان کے ساتھ ان کو انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو رشین افواج ہیں ان کے لیے کچھ خاص اقدامات کرنے کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور ناظرین جو شامی فوج گراؤنڈ فورسز کے اوپر لڑ رہی ہے انہوں نے ان کی سیلریز کو بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ 50% اگر کسی کی 10,000 تھی تو ان کی اب 15,000 کر دی گئی ہے۔ تو اس طرح سے انہوں نے 50% جو سیلریز ہیں وہ بھی فورسز کی انکریز کی ہیں تاکہ جو فوجی ہیں وہ ایک دل جمی کے ساتھ آگے بڑھیں اور ان کو حوصلہ بھی رہے، خاص طور پہ جو ان کے فنانس کے پرابلمز ہیں وہ حل ہو سکے۔ ناظرین اس وقت بہت بڑی تعداد میں دہشت گرد ہلاک اور زخمی ہو رہے ہیں۔ صورتحال یہ ہے ناظرین، ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جو دہشت گرد زخمی ہوتے ہیں نا، ان کو پتہ کہاں لے کے جایا جاتا ہے؟ انہیں اسرائیل کے ملٹری ہسپتالوں کے اندر اس وقت ایڈمٹ کیا جا رہا ہے۔ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ایک دہشت گرد جنگجو کی عیادت کرنے کے لیے پہنچتا ہے جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، اور وہاں پہ پھر اس کے بعد وہ فوٹو سیشن کرواتا ہے جو اسرائیلی ملٹری کی ڈاکٹرز ہیں ان کے ساتھ، اور وہاں پہ جا کے اس کی خیر خیریت اور احوال اس کے معلوم کرتا ہے، اور وہ اسے بتاتا ہے کہ وہ کس ایریا سے آیا ہے، اور پھر جو ہے وہ اس جنگ میں اسے خصوصی طور پہ بلایا گیا۔ یہ ناظرین اس وقت چل رہا ہے، یعنی امریکہ، اسرائیل، ترکی، قطر اور اس کے بعد یہ تمام کے تمام جو ممالک ہیں انکلوڈنگ سعودی عرب، یہ جو اسلامک ریزسٹنس ہے اس کو ختم کرنے کے در پہ ہیں تاکہ جو عرب سپرنگ کی طرح کی یہ چیزیں نہ آ سکیں، کیونکہ انہیں خطرہ ہے اپنے اقتدار سے، انہیں بس اپنا اقتدار مضبوط چاہیے۔ اس کے لیے یہ چاہے اسرائیل کو تسلیم کریں، چاہے یہ امریکہ کے ساتھ ہر طرح کی ساز باز کر لیں، لیکن یہ مسلمانوں کا خون بہائیں، انہیں اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، انہیں صرف اپنے اقتدار سے غرض ہے۔ اور یہ جو امت مسلمہ کا لولی پاپ دیا جاتا ہے، یہ ناظرین جو امت مسلمہ کی لیڈرشپ اور یہ وہ سارے ڈرامے جو ہے وہ اب بے نقاب ہو چکے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔